अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्ट्रेट फॉरवर्ड और मैं हूं बतूल। आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसके कोalition की सियासत, अपोजिशन की सियासत और अर्ली इलेक्शंस के हवाले से क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, और अर्ली इलेक्शंस को डिले करवाने के लिए जो लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस इंट्रोड्यूस करवाया गया है, क्या वो सिर्फ डिलेइंग टैक्टिक्स है या उसमें सिंध की भलाई है या सिंध की भलाई नहीं है। इस हवाले से बात करने के लिए फौजिया कसूरी साहिबा, सदीकुल फारूक और शौकत बख्श में प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। बहुत शुक्रिया आप सबको प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मैम आपसे शुरू करूंगी, आर यू होपफुल विद दिस ऑर्डिनेंस, लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस इन सिंध? देखें बतूल, थैंक यू। लोकल बॉडीज़ जो हैं और ये जो लोकल गवर्नमेंट होती है, ये एक अच्छा इक़दाम है और ये होना चाहिए था। और ये एक मज़बूत तरीका होता है आप अपने एम्पावर करने के लिए ग्रास रूट लेवल से। ये एक अच्छी चीज़ है। इन प्रिंसिपल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस चीज़ के बहुत फेवर में है कि लोकल गवर्नमेंट होनी चाहिए। ये जो इस वक्त ऑर्डिनेंस पेश किया है, बहुत इसके जो ग्लेयरिंग इश्यूज़ हैं, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि कोई 3-1 साल हो गए हैं, कोर्ट्स ने कहा था, तमाम पंजाब की हुकूमत को भी कहा था, वफाक की हुकूमत तमाम सूबों में कहा कि आप लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन कराइए। इनमें से किसी हुकूमत ने इस पर अमल नहीं किया और इसको नहीं कराया। इस वक्त जो एक ऑर्डिनेंस इस्तेमाल किया गया, ये ऑर्डिनेंस इस्तेमाल करते हैं डिक्टेटर्स करते हैं। ये ऑर्डिनेंस के नाम सुन के लोगों को आमरीत याद आने लगती है। एक ऐसी हुकूमत जो अपने को जमहूरी हुकूमत कहे, उनको ऑर्डिनेंस का सहारा लेने की ज़रूरत पड़ी? क्या सिंध की असेंबली नहीं है? क्या असेंबलीज ख़त्म हो गई हैं? आप या तो इतनी आप बात करते हैं हर वक्त कि जी बालादस्ती की कि पार्लियामेंट की होनी चाहिए, और आपने 1 मिनट में उनको डिस्कार्ड कर दिया। और दूसरे ये कि ये बहुत सस्पेक्ट टाइमिंग है। ये वो टाइम था जिसके ऊपर इनको चाहिए था हुकूमत को कि ये बैठते और केयर टेकर सेटअप की तरफ एक अपना फोकस करते, कॉन्सेंट्रेटेड एफर्ट करते, एक ऐसी केयर टेकर गवर्नमेंट लाने के लिए जो इलेक्शन कराए। हमारे सर पे तो जनरल इलेक्शंस खड़े हुए हैं, आप लोकल बॉडीज की बात कर रहे हैं। क्या आप इलेक्शन कमीशन को डिस्ट्रैक्ट करना, उनकी अटेंशन को डाइवर्ट करना, कंफ्यूजन और क्रिएट करना, और सबसे ज्यादा बात यह है कि आपने इस पे कौन सा कंसेंसस बिल्ड किया कि आपके अपने सिंध के अवाम खड़े हो गए कि आप सिंध की तकसीम करने के लिए तैयार हो गए लोकल बॉडीज करा के। सदीक साहब का कमेंट लेने। सदीक साहब आप मुझे बताएं, ये डिक्टेटोरियल डिवाइड ही सिंध में नजर आ रही है कि कुछ एनालिस्ट कह रहे हैं कि आधे सिंध को ज़िया-उल हक का ऑर्डिनेंस दे दिया, आधे सिंध को मुशर्रफ का ऑर्डिनेंस दे दिया। जब ये सब हो रहा था तो क्या अपोजिशन को पता नहीं चल रहा था? हम लोग इतने मासूम होते हैं, जब एक ऑर्डिनेंस बन जाता है तो फिर उसकी मुखालफत में खड़े हो जाते हैं। हमारी इंट्रा पॉलिटिक्स इतनी वीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बतूल, जब तक किसी चीज़ का वजूद ना हो उसके बारे में अगर आप बात करें या तनकीद करें तो फिर ये कहा जाता है कि ये हवा में तीर चला रहे हैं। लेकिन सदीक साहब आपको ये तो पता ना कि पीपीपी एमक्यूएम को नाराज़ नहीं करती, तो आप लोगों ने अपना भी कोई माइंडसेट तैयार किया होना चाहिए इस हवाले से। लोकल गवर्नमेंट वरना इलेक्शंस आप लोग अपने पंजाब में भी करा। मैं अभी अर्ज़ कर रहा हूँ कि सिंध में तो हमारी नुमाइंदगी नहीं है। जो परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जिस तरह जो कुछ किया गया वो आप लोगों को मालूम है, मुझे ज़रूरत नहीं है कि मैं उस। लेकिन अभी तो आप लोग कह रहे हैं ना कि आप लोगों की सिंध में भी मेजॉरिटी होगी, इसलिए आप लोगों से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि सिंध में अगर एक बात वज़ीर आला सिंध हाई कोर्ट में ये बयान देता है, जब उन्होंने ये आर्डर दिया कि यहाँ बल्दियाती इंतखाबात कराएँ, तो वज़ीर आला सिंध ने यह कहा कि जनाब ये आम इंतखाबात का साल है, हम आम इंतखाबात कराएंगे, ये बल्दियाती इंतखाबात कराने का मौका नहीं है। अब जब कोर्ट में जाकर चीफ एग्जीक्यूटिव एक सूबे का ये मौक़िफ़ इख्तियार करता है तो उसके बाद क्या हमारे लिए यानी इस बात का कोई इम्कान या कोई मौका है कि हम ये बात कहें कि नहीं जनाब अली ये झूठ बोल रहा है, ये फ़लाँ आदमी ये इस तरह कर रहा है? मैं आपसे अर्ज़ करूँगा, और ये फौजिया कसूरी साहब ने बहुत अच्छी बातें की हैं कि ये इन्होंने वक्त टालने की बात, धोखा देने की बात, और आप ये देख लेना कि उनके साथी उनके साथ नहीं है, और फिर एक सूबा और 2 निज़ाम, कभी ऐसा हुआ है? ये सिर्फ और सिर्फ बदनीयती है, सिर्फ और सिर्फ लोगों को दाएं बाएं करने की वो लूमड़ी की चाल है। आपकी ठीक है, एक मिसाल मैं दूं, लूमड़ी जो है ना, उसके पीछे जब शिकारी या कुत्ता भागता है ना, शिकारी कुत्ता, तो वो दुम इधर करती है और जा इधर रही होती है, तो वो धोखा देने की कोशिश करती है, लेकिन जो समझदार जो शिकारी कुत्ते बाकायदा जिन्होंने शिकार किया होता है ना, वो उसको पकड़ लेते हैं। तो मैं अर्ज करूंगा कि ये सियासत में ये जो लूमड़ी की चाल चल रहे हैं ना, तो जो सियासतदान मामलात को समझ रहे हैं
وہ ان کے دھوکے میں نہیں آئیں گے, اور یہ چلے گا بھی نہیں, یہ آرڈیننس یہ نہیں چلے گا, آپ دیکھ لیجیے. ٹھیک ہے. اچھا سعید صاحب آپ مجھے بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی غلطی بھی کہا جا رہا ہے, میں آپ سے بھی میرا یہ کوشچن ہوگا کہ غلطی کہا جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی کہ یہ جو انہوں نے آرڈیننس دیا ہے کہ ان کی سب سے پولیٹیکل فیلئر ہے جو ان کا ووٹ بینک بھی ڈسٹرب کرے, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں اگر کوئی پارٹی پولیٹیکل غلطی کرتی ہے تو عوام کو اس کی اگلے سے اگلے الیکشن میں سمجھ آتی ہے, اس الیکشن میں سمجھ نہیں آتی, ورنہ پھر یہ لوگ دوبارہ میں آپ سے عرض کروں گا کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں, یا ایک بڑا مشہور کر دیا گیا ہے کہ جناب علی وہ زرداری صاحب ہر ایک کو دھوکہ دیتے ہیں. زرداری صاحب نے بہت دھوکے کھائے ہیں, لیکن وہ جو چیس ہے نا, شطرنج کی چال, وہ بدقسمتی سے اس ملک کے ساتھ بھی شطرنج کی چال چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بلا شبہ اس آرڈیننس کے حوالے سے وہ پٹ گئے ہیں, انہیں واپس لینا پڑے گا بالکل, اور یہ میرے نزدیک یہ تھرو نہیں ہو سکے گا, کیونکہ جب خود اندرون سندھ اس کے خلاف زبردست ریئیکشن ہے, پیپلز پارٹی کے اندر اس پر سخت رد عمل ہے, باقی ملک نے اس کو مسترد کر دیا ہے, اور یہ انہوں نے یعنی سارے لکھنے والے یہ لکھ رہے ہیں کہ یہ صرف اور صرف ایم کیو ایم کے خاص مفادات ہیں. یعنی یہ وہی حکومت ہے نا جنہوں نے ایم کیو ایم جب حکومت سے الگ ہوئی, انہوں نے کمشنری نظام بھی نافذ کر دیا, انہوں نے پرانے ضلع بھی بحال کر دیے, انہوں نے ڈپٹی کمشنر بھی لگا دیے, اور پھر جب ایم کیو ایم سے بات ہوئی پھر کمشنری نظام بھی واپس, سب کچھ. تو یہ کھیل کیا کھیل رہے ہیں, کیا کھیل کھیل رہے ہیں؟ یا ان کا کمشنری نظام لگانا غلط تھا اور ایم کیو ایم جو تھی وہ درست تھی, اور یا پھر ایم کیو ایم درست ہے اور ان کا پہلا فیصلہ غلط تھا. تو کیا ہے یہ خود نہیں سوچتے کہ اپنے گریبان میں جام بتائیں کہ اب ہم ان کا ووٹ بینک کیسے ڈسٹرب کر سکتے ہیں؟ اگر پولیٹیکل پارٹیز دیکھیں, ہم تو نہیں, پولیٹیکل پارٹیز پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ڈسٹرب کر پا رہے ہیں, آپ لوگ کر پا رہے ہیں ان کا ووٹ بینک ڈسٹرب؟ دیکھیں بطول, اس میں بہت سی چیزیں ہیں. پیپلز پارٹی ایک بہت پرانی ایک اسٹیبلش جماعت ہے, اور انہوں نے اب اس دفعہ بھی جب یہ ان کی اگر آپ جتنے ٹائم میں پاور میں اب رہے 4 سال کی آپ کارکردگی دیکھیں تو پاکستان کو اتنی تاریکیوں میں لے گئے ہیں, اتنی پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے, ہماری قوم کی اتنی بربادی ہوئی ہے انہی کے دور کے اندر. مگر انہوں نے کیا کام کیے؟ انہوں نے کام کیا جیسے کہ حکومت کا, پاکستان کی عوام کا 70 ارب روپیہ لے کے ایک پولیٹیکل سٹنٹ جس کو میں سمجھتی ہوں بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ انہوں نے بنایا. یہ کیا ہے؟ یہ نہیں ہے. اگر ان کو دلچسپی ہوتی کہ یہ سندھ کے عوام کو ان کی زندگیوں میں بہتری کی کوشش کر رہے ہوتے, ان کو اٹھانا چاہتے, تو یہ وہ ادارے بناتے, یہ وہاں پر تعلیم کے ادارے بناتے, یہ ان لوگوں کو ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز دیتے, بجائے اس کے کہ ان کو بھکاری بنا کے 1000 روپے مہینہ جو اپنی پاکٹ سے نہیں ہے وہ پاکستان کی قوم کا ہے, وہ ہمارا پیسہ, لوگوں کا پیسہ ہے, مگر ان کو بھیک کے فارم میں انہوں نے لوگوں کو بھکاری اور مفلس رکھنے کے لیے کیوں نہیں انہوں نے ان کے اندر انویسٹ کیا؟ تو اس قسم کے انہوں نے اتنے سٹنٹس چلائے ہوئے ہیں, اور بیچارے جو بھی پسی ہوئی قوم ہے, اور سندھ آپ جانتی ہیں, ہم سب جانتے ہیں کہ سندھ کے اندرون کے اندر لوگوں میں اتنا شعور نہیں ہے, تعلیم نہیں ہے, غریب پسے ہوئے لوگ ہیں. یہ ان سے اپنی یہ ان اے وے ریلی یہ ایک ریگنگ ہے پولز کے لیے کہ انہوں نے لوگوں کے شناختی کارڈ لے کے, اور اس آپ بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ میں دیکھیے کہ کتنی کرپشن ہوئی ہے. یعنی اس حد کی کرپشن ہوئی ہے کہ جو یو ایس ایڈ جو کہ ون آف دا میجر اسپانسرز تھے اس پروگرام کے, انہوں نے اپنے پیسے روک لیے. لیکن اس کی کیا وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے آپ دونوں پارٹیز کا موقف ایک ہے, لیکن آپ جب آپ دونوں کی گراؤنڈ پہ بات آتی ہے تو آپ دونوں کی نہیں بنتی؟ نہیں, بننے کی بات نہیں ہے جی. دیکھیے پاکستان تحریک انصاف 17 سال سے جدوجہد کر رہی ہے. ہماری جو جدوجہد ہے وہ قوم کے مفاد میں ہے اور وہ سٹیٹس کو کے خلاف ہے. بطول ہم سیریسلی یہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ حکومتوں میں بہت موقع ملا, اور پرانی جماعتیں پی ایم ایل این پرانی جماعت ہے, ٹھیک ہے انہوں نے کچھ اچھے بھی کام کیے ہوں گے, مگر بہت سے کوسچن مارکس ہیں ان کی کارکردگی پہ, اور آج بھی پنجاب کی گورنمنٹ کے اوپر بہت سے کوسچن مارکس ہیں. تو وقت پاکستان میں اب وہ آ گیا ہے کہ پاکستان کو ایک تبدیلی کی ضرورت ہے, پاکستان کو ایک نئی قیادت اور نئے آئیڈیاز کی ضرورت ہے. پاکستان بیزار ہو چکا ہے یہ جھوٹ اور فریب سے. اور یہ جو ایک نئی پرسیپشن آئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک اور نیا سال چاہیے, صدیق صاحب, اس میں کتنی صداقت ہے؟ they are striving for one more year. بہت سی باتیں جو ہیں وہ فوزیہ صاحبہ نے کی ہیں, میں نے بھی نوٹ کی ہیں, میں ان پہ بات بھی کرنا چاہوں گا. یہ جو 1 سال لینے والی بات ہے نا, یہ بھی ایک حربہ ہے کہ یہ تو کہیں جی زرداری صاحب کہیں خرید فروخت کر کے پھر 1 سال آگے نہ لے جائیں, 5 کی بجائے 6 سال نہ کر لیں. میں آپ سے ایک بات عرض کروں کہ میکسیمم اس اسمبلی کی جو آئینی مدت ہے وہ
16 مارچ کو تو ختم ہو رہی ہے نا, یعنی 16 مارچ کو 5 سال ہو جائیں گے, 17 کو آٹومیٹیکلی اٹ ول اسٹینڈ ڈیزالو, یہ ختم ہو جائے گی. اب اس سے کچھ پہلے 2 مہینے الیکشن 3 مہینے کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ امید اس بات کی ہے کہ دسمبر میں نومبر دسمبر میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ بن جائے. حالات ایسے بن رہے ہیں, لیکن اگر نہ بھی بنے تو ایٹ دا موسٹ یہ اور 2-3 مہینے آگے الیکشن ہو جائیں گے آئین کی میکسیمم مدت کے مطابق. لیکن کیا انہوں نے کچھ ڈیلیور کیا ہے؟ ایگزیکٹلی کچھ ڈیلیور نہیں اس کیا. پہ میں اور بتاتا ہوں آپ کو. اس کے باوجود جو سینٹ میں ان کی میجورٹی ہے, اینالسٹ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر کوئی اور بھی آ بھی جائے پارٹی اقتدار میں, لیکن چونکہ ان کی سینٹ میں میجورٹی ہے آنے والے 2-3 سالوں میں, تو ان کی پالیسیز پریویل کریں گے. اس سے تو جان نہیں چھوڑا جو جا سکتا. حقائق ہیں نا ان کو غلط طریقوں سے سازشوں سے تبدیل کرنا یہ درست نہیں ہے کہ جی پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ہے تو اس کے مقابلے میں سب کو اکٹھے کر لیں, چو کا مربع اکٹھا کر لو, فلاں کر لو. پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک جو ہے وہ فوزیہ صاحبہ نے اشارہ اس طرف کیا ہے. میں عرض کرتا ہوں کہ 2 ارب روپے کے جو لوگ روز نوٹ چھاپیں, جو گیس جو نیچرل گیس CNG ہے وہ تو ہماری اپنی ہے نا, وہ اب کہاں پہنچ گئی ہے؟ وہ پہنچ گئی ہے 90 روپے سے اوپر. اسی طرح سے میں آپ سے عرض کروں گا پیٹرول جو ہے, پھر بجلی کی قیمت ہے, پھر اسی طرح سے آپ دیکھ لیں لوڈ شیڈنگ کہاں تک پہنچی ہے, پھر بے روزگاری کہاں چلی گئی ہے. GDP جو 7% تک چلی گئی تھی آج 3% نیچے 4% نیچے گر گئی ہے. لوگوں کو روزگار مل نہیں رہا, کرپٹ لوگوں کو اداروں کا سربراہ یہ بنا رہے ہیں, مارکیٹ میں پھر رہے ہیں کہ جی لاؤ کو کام ہے تو پیسے دو اور کام صدیق صاحب انقلاب ایسے ہی تو نہیں آ جاتا. مجھے تھوڑا سا اسپیکٹ چینج کر دیں. آپ لوگ انقلاب لانا چاہتے ہیں, انقلاب لانے کے لیے لوگوں کا یونائٹڈ ہونا ضروری ہے. ہمارے ملک میں یونٹی کتنی ہے, پبلک میں یہ بھی تک یونٹی 2 جملے میں اور عرض کروں. پارٹی میں نہیں. میں یہ عرض کروں گا کہ اس صورتحال میں یہ جو دعویٰ کرتے ہیں نا کہ عوام اب ہمیں ووٹ دیں گے, تو ایسا نہیں ہوگا. جتنے اور یہ PTI کی بھی خوش فہمی ہے. PTI کی تو میں کہوں گا بالکل خوش فہمی. دیکھیں نا PTI والے تبدیلی کی بات کرتے ہیں, انہوں نے کہا جی کہ ہم نے کچھ کام اچھے بھی کیے. تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ نواز شریف کو پہلی دفعہ بھی 2.5 سال ملے 5 کی بجائے, دوسری دفعہ بھی 2.5 سال ملے, اور دوسری دفعہ کے 2.5 سالوں میں ابھی 1.25 سال ہی گزرا تھا ہمیں ایٹمی دھماکے کرنے پڑے انڈیا کے جواب میں, اور اس کے نتیجے میں سینکشنز لگیں. اگر ہم ایٹمی دھماکے نہ کرتے تو یہاں قوم یہ سمجھ رہی تھی کہ ہمارے پاس تو ایٹمی طاقت ہی نہیں. اور پھر بھی آپ کے بارے میں کہا گیا کہ آپ نے ایٹمی دھماکے کیے, سینکشنز بھی لگی, لیکن آپ کو ان سینکشنز کو ڈیل نہیں کرنا ہے, اور آپ نے کوئی دور اسٹریٹجی نہیں بنائی تھی. ہم نے سینکشنز کو ہی تو ڈیل کیا, یعنی سینکشنز لگ جاتی ہیں تو قومیں برباد ہو جاتی ہیں. ہم نے الحمدللہ وہ جو قرضے تھے ری شیڈول کرائے. ہم نے اس وقت $1.7 بلین تک ہمارا جو ہے وہ ریزروز تھے, جو پرویز مشرف کے 9/11 تک اس کے بھی دور میں 1.7 بلین ہی تھے, وہ بڑے نہیں ہیں. تو میں یہ عرض کروں گا کہ نواز شریف دور میں مسلم لیگ نون 90 میں جو ایک سٹیٹس کو انہوں نے توڑا, ایک مارکیٹ اکانومی لائی, اس اکانومی پر اس کا بلو پرنٹ لے کے انڈین پرائم منسٹر سرتاج عزیز صاحب نے انہیں دیا, اور اس پہ انہوں نے عمل درآمد کیا. وہاں آئینی اور جمہوری نظام کا تسلسل کنٹینیوٹی رہی. آج ان کی GDP تقریباً 10% کو ٹچ کر رہی ہے. آج وہ دنیا کا ایک اکنامک جائنٹ بن گیا ہے. تو پھر اس ساری ہسٹری کے ساتھ تو یہاں ہمیں بار بار ماشاء اللہ اور نواز شریف کے پروگرام پر جس طرح عمل ہو رہا تھا, اگر عمل درآمد ہو جاتا تو وہ جو ہم نے ایشین ٹائیگر کی بات کی تھی, پاکستان کب کا ایشین ٹائیگر. عمل درآمد پہ بھی آئیں گے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید. ناظرین, اب فوزیہ میں آپ ان کی بات کا جواب دینا چاہ رہی تھی. جی میں بطول یہ کہنا چاہ رہی تھی. دیکھیے صدیق الفاروق صاحب نے جیسے یہ بات کہی کہ حکومتوں کو موقع نہیں ملا, ان کی حکومت کو, کہ 2 سال کے اندر یہ لوگ ہٹا دیے گئے. دیکھیں یہ تو ٹھیک ہے نا, دیکھیں یہ بات تو ٹھیک ہے نا. نہیں یہ اتنی اچھی پڑھی لکھی خاتون ہے, یہ تو مانے نہ کہ ہٹا دیے گئے. یہ تو آپ نے کہا نا, تو میں اس کا جواب دینا چاہ رہی ہوں. نہیں, میں اس کا جواب دینا چاہ رہی ہوں. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جب سویلین حکومتیں آئیں, انفارچونیٹلی پاکستان کی ہسٹری بہت داغدار ہے, یہ تمام سالوں 65 سال کی جو ہماری ہسٹری ہے انفارچونیٹلی, مگر جب سویلین حکومتوں کو موقع ملا, سویلین حکومتوں کی گورننس اتنی پور رہی, کرپشن کے اتنے اسکینڈلز رہے کہ اس سے تقویت حاصل ہوئی ان فورسز کو
जो टेक ओवर कर सकती थी। मार्शल लॉ लगे, हर टाइम जब मार्शल लॉ लगा, चाहे वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत हटाई गई, चाहे वो मुस्लिम लीग की, करप्शन के चार्जेस पे ये लोग हटाए गए, फिर मुल्क छोड़ छोड़ के इनकी क़यादतें चली गई। यानी अच्छा वो तो एक अलग चीज़ थी। अब आपने बात की थी पॉलिसीज़ की कि जी सेनेट के अंदर अगर इनके लोग हैं पॉलिसीज़, बतूर व्हाट पॉलिसीज़, कौन सी पॉलिसी? मैं ये देखना, आप मुझे ये बताइए आपके पास कोई पॉलिसी है जो इस हुकूमत ने एनर्जी के ऊपर कोई पॉलिसी बनाई हो, कोई हेल्थ केयर पे पॉलिसी बनाई, कोई एजुकेशन पे बनाई, कोई इन्होंने हमारे इदारों को इंस्टीट्यूशनलाइज किस तरीके से उनकी इंप्रूवमेंट करने के लिए, देयर इज नो पॉलिसी व्हाट इज टू बी फॉलोड। इस हुकूमत ने तो पॉलिसी कोई नहीं बनाई, बल्कि जितने तमाम इदारे थे उन सबको डुबो दिया। और अब हम आ गए इस बात के ऊपर जो फारूक साहब ने कही बड़े एहतराम से, इन्होंने सही बात कही कि यूनिटी का काम किसका होता है? ये लीडरशिप का काम होता है कि वो अपनी कौम को यूनाइट करते हैं। और वो जब कौम यूनाइटेड होती है, जब कौम ये देखती है कि कौम के मफाद में पॉलिसीज़ हैं, कौम के मफाद में काम हो रहे हैं, लोग महसूस करते हैं, वो ओनरशिप लेते हैं अपने मुल्क की कि हाँ ये हमारा पाकिस्तान है, हमें इसमें यूनाइटेड रहना है, कि हमें इसमें कुछ मिल रहा है, ये नहीं कि दहशतगर्दी और खून और मुफलिसी हमें मिल रही है। ठीक है, आई गॉट योर पॉइंट। शौकत साहब ने प्रोग्राम में बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। शौकत साहब आप थोड़ा सा लेट हो गए, वरना मैं आपको बता दूं कि इन लोगों ने क्या डिस्कशन किया। इन लोगों का यही कहना है कि आप लोगों ने कोई ऐसी पॉलिसी नहीं बनाई जो मुल्क के मफाद में हो। करप्शन चार्जेस पे आप लोग भी गए, PMLN भी गई, आप लोगों से कोई उम्मीद नहीं है। मुल्क को तब्दीली की ज़रूरत है और मोस्ट प्रॉबेबली वो तब्दीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। देखिए बात यह है, पहले तो मैं प्रोग्राम में लेट आया हूँ, इसकी मैं पार्टिसिपेंट से माजरत करूँगा, आपसे भी करूँगा, थोड़ा सा कोई ट्रैफिक का इशू हो गया था। दूसरी बात, जहाँ तक मेरी बहन बात कर रही है और आपने मुझे बताया है, देखिए इनके पास कोई और इशू नहीं है सिवाय इसके कि हम दोनों पे ये तनकीद करें, क्योंकि ये बाहर बैठे हुए हैं। और फिर इनका प्रॉब्लम ये है कि अगर ये तब्दीली की बातें करते हैं तो मुझे ये बताइए कि तमाम जमातों के चले हुए कारतूस, तमाम जमातों का कचरा ये उठा कर ला के तब्दीली की बात करते हैं। और फिर करप्शन की जब बात करते हैं तो आपके ये जो लोग आपने लिए हुए हैं अपने साथ, उन पर खुद करप्शन के इतने इतने इल्ज़ामात हैं। मुझे नहीं समझ आती कि ये कल्चर क्या है, सिवाय एक दूसरे को गालियां देने के, सिवाय किसी को क्रिटिसिज्म करने के। मैं कहूँगा अगर आप किसी पे एक उंगली उठाते हैं तो 4 उंगलियां। लेकिन शौकत साहब आपके बारे में सबसे बड़ी बात जो की जाती है वो तो बैड गवर्नेंस की है, उसके बाद करप्शन के चार्जेस और आपका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव। इसको नहीं डिफेंड कर रहा कि वहाँ पर गवर्नेंस के इशू नहीं होंगे, खा वो पंजाब गवर्नमेंट है या फेडरल गवर्नमेंट है, लेकिन ये एक देखे ना, सिस्टम चलने से सारी चीज़ें ठीक होंगी। अभी तमाम चीज़ें, इनफैक्ट आपके अपने हल्के से चीफ जस्टिस साहब ने आज ही एक ऐसे बंदे का खुद नोटिस लिया जिसको पानी नहीं मिल रहा सिंध में अपनी फसलों के लिए, तो उसने भूख हड़ताल की हुई। आप ही के हलकों की बात। आज चीफ जस्टिस साहब वो सिंध वाले तो बड़े शौक से सारे खुद नोटिस लेते हैं, क्योंकि अदलिया बहाल ही सिर्फ मियाँ बरादरान और असलान इफ्तिखार के लिए हुई है, बाकी तो किसी के लिए नहीं है। आज इतना बड़ा इशू हुआ है पंजाब के अंदर और सिंध के अंदर, वहाँ पर तो चीफ जस्टिस साहब अब 2 शराब की बोतलों पे 100 मोटो लेते हैं। या जहाँ पर हमारा कोई इशू आ जाए, 4-4.5 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उन्होंने दरवाजे पे लगा रखा है। गवर्नेंस के इशू हैं, लेकिन गुजारिश सिर्फ मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आज बहुत सीरियस इस बात की ज़रूरत है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को अपनी अपनी ज़ात से उठ के, तमाम जातों से उठ के, अपनी शख्सियत से बाहर आकर जो नेशनल इशूज़ हैं, हाँ करप्शन एक नेशनल इशू है। तो आपने किन नेशनल इश्यूज को एड्रेस किया? आपने ना बलोचिस्तान को हल किया, ना आपने लोड शेडिंग को हल किया। कल ही आपके वजीर आज़म ही कह रहे हैं कि अब हमारी चीन के साथ बातचीत होगी, अभी बड़े ठीक हो जाएगी, लोड शेडिंग हालात ठीक हो जाएंगे। क्योंकि मैं थोड़ा इशू है, जो कहेगा नहीं है बिल्कुल गलत है। ये बाकी का सारा टाइम नहीं देना। वार अगेंस्ट, नहीं, यू कैन इंटरप्ट इफ यू वांट। वार अगेंस्ट टेररिज्म है यहाँ पर। लेकिन क्या किया उसने शौकत बस्सा साहब? आगे उसके आ जाइए, क्या नहीं किया वार अगेंस्ट टेररिज्म मतलब क्या नहीं किया? आपके पहुंच के स्वाद के अंदर, वहां से वो कह रहे थे आज आए कल आए, पाकिस्तानी फौज, सिविल सोसाइटी, तमाम लोगों ने मिलकर जद्दोजहद की है। इसके ऊपर तमाम स्टेक होल्डर्स को इल्जामात की सियासत से हटके अब इलेक्शन ईयर हो गया। लेकिन ये क्या सिचुएशन है? बस मुझे एक पॉइंट है इसके अंदर, फिर मैं सदीक साहब की तरफ आऊंगी, फिर आपके जवाब दूंगी। क्या सिचुएशन है कि आप जो लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस भी लेके आए, उसमें आपके इत्तेहादी ही आपसे नाराज हुए हैं, वो अलग होने की बात कर रहे हैं, अपोजिशन तो वैसे आपसे नाराज रहती है। कौन सा कॉन्फिडेंस पहले आपको मुझे ये मुबारकबाद देनी चाहिए थी कि आखिर हाल देर आए दुरुस्त आए, सिंध के अंदर तो हमारे मुख्तलिफ तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद हैं वहाँ पर। आखिर किसी बात पर हम लोगों ने कंसेंसस किया। जमहूरियत में इख्तिलाफ राय हर किसी का हक है, लेकिन इंशाल्लाह अभी वो ऑर्डिनेंस है, जब वो तक वो आएगा असेंबली के अंदर, जब हाउस इन सेशन होगा तो बहुत सारे दोस्त को हम उस चीज़ पे ले आएंगे। जहाँ तक पंजाब, मैं खुद पंजाब असेंबली का मेंबर हूँ, मुझे बताइए इनके रास्ते में क्या रुकावट है? वहाँ पर बात कर लें ना, वहाँ पे क्या रुकावट है?
کیونکہ ان کا مائنڈ سیٹ بادشاہوں اور شہنشاہوں کا نہیں وہ کہتے ہیں آپ ان سے صحیح سے ایسی بات نہیں, وہی کہتے ہیں کہ آپ ان سے ٹھیک سے مشاورت ہی نہیں لیتے. میں عرض کرتا ہوں, ایک منٹ مجھے کا جواب دیں. آپ صوبوں کے کمیشن کے معاملے میں آپ ان کی بات سنتے ہیں, نہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے کسی ایکٹیویٹی کے بارے میں آپ انہیں کانفیڈنس میں لیتے ہیں, نہ کوئی لا ہے. آپ ان سے صرف یہ پوچھئے کہ وہاں پر آپ کے پاس سمپل میجورٹی موجود ہے, کون سی چیز رکاوٹ ہے آپ کے پاس؟ تو صرف ون مین شو قبضہ فنڈ. میں دیکھیے جی, پیپلز پارٹی والے پنجاب میں ہمارے ساتھ رہے 3 سال, انہوں نے لوکل باڈیز الیکشن کے لیے کوئی دباؤ ڈالا؟ وزیر خزانہ ان کا ایک لمحہ سنیں نا, 3 سال جب تک یہ ہمارے ساتھ رہے یہ بولے نہیں. نمبر 1. 2, صوبہ سرحد میں یہ کولیشن میں ہے, وہاں انہوں نے کرائے. بلوچستان میں ان کی اپنی حکومت ہے, انہوں نے کرائے. سندھ میں ان کی اپنی حکومت رہی اور اب بھی ہے, انہوں نے اب تک کرائے ہیں. اب آ کے لوکل ایک آرڈیننس جو ہے وہ بھی کوئی قانونی ایک آرڈیننس سو کارڈ. اچھا میں ایک بات, سوات میں جب انہوں نے ذکر کیا دہشت گردی کا, سوات میں ہم نے ان کا اور پوری قوم نے ساتھ دیا, اس لیے کہ جب صوفی محمد اور ان لوگوں نے گورنمنٹ کی پاکستان کی ریٹ کو چیلنج کیا, ہم سب اکٹھے ہو گئے اور الحمدللہ. اب باقی معاملات میں بھی اگر یہ سب کو ساتھ لے کے چلتے تو معاملہ مختلف ہوتا. میں یہ عرض کروں گا ایک اور, یہ جو فوزیہ قصوری صاحبہ نے کہا کہ سویلین گورنمنٹ جو تھی ان کی کارکردگی بڑی بری تھی. الحمدللہ سویلین گورنمنٹس کے دور میں نہ پاکستان ٹوٹا, نہ سیاچن گلیشیئر گیا, نہ دہشت گردی آئی. یہ سارے کا سارا جو کریڈٹ ملا فوج کے ساتھ ہے, ایک سارے کا سارا جو ملا ہے, یعنی پاکستان ٹوٹا ہے. اس طرح تو پھر آپ کی پارٹی نہیں پاکستان ٹوٹا, یہ بولیں گے بطول تو مجھے بولنے کا پاکستان ٹوٹا تو جہاں آپ نے آتے ہی کہا کہ یہ لوگ بیان بازی کرتے ہیں, الزام تراشی کرتے ہیں, اس علاوہ کوئی کام نہیں ہے. جب سے آپ آئے آپ بھی یہی کہہ رہے ہیں. مجھے میں نے کوئی الزام نہیں لگایا جی, میں ٹھیک بات کر رہا ہوں. میں نے یہی عرض کیا ہے کہ فوجی یحییٰ خان اس ملک کا صدر بھی تھا, یحییٰ خان چیف آف آرمی سٹاف بھی تھا, مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بھی تھا اور وزیر اعظم بھی تھا, اور اس کے وقت یہ ملک 2 ٹکڑے ہوا. سیاچن گلیشیئر گیا تو ضیاء الحق تھا. اب آپ کہیں گے جی وہ آپ بھی ان کے ساتھ تھے, یہ بات تھی, لیکن تھا اقتدار اعلیٰ پر وہی تھا. اور جناب یہ دہشت گردی کی جنگ جب شروع ہوئی تو پرویز مشرف نے شروع کی, اور آج عمران خان بھی کہتے ہیں کہ یہ ہماری جنگ نہیں ہے, اگرچہ اس وقت عمران خان ساتھ سارے بربادی عمران خان اس وقت گئی گزری ہوئی جو اپنا سویلین گورنمنٹ ہے نا ان کے دور میں گوادر پورٹ ملی. 2 جملے مجھے بولنے دے. پھر گوادر پورٹ پاکستان میں شامل ہوئی, پاکستان میں آئین بنا, پاکستان میں ایٹمی دھماکے ہوئے, پاکستان میں اسٹیٹس کو توڑا, اقتصادی اصلاحات کی, پاکستان میں بڑے بڑے پروجیکٹ بنے, ایئرپورٹس بنے, موٹر ویز بنے, گوادر جیسی پورٹ بنی. اور پھر ان کے پروجیکٹس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ موٹر وے بطول پلیز, اور میں درخواست کروں گی, ماشاءاللہ بشر صاحب آپ دیر سے آئے تھے, اگر آپ ارلی آئے ہوتے, نہیں اگر آپ ٹائم پہ آئے ہوتے تو آپ یہ ریمارک نہ کرتے کہ ہمارے پاس گالیاں, کیونکہ میں نے آپ کو کوئی گالی نہیں دی, نہ میں نے ان کو گالی دی, میں نے کسی کو گالی نہیں دی تھی, میں نے اپنی پارٹی کا موقف سامنے رکھا تھا. میں کسی کو گالی نہیں دے رہی, اور میری آپ دونوں سے درخواست ہے کہ آپ لوگ 2 منٹ مجھے بھی بولنے کا موقع دیں گے جیسے میں نے آپ کو سنا. 1 منٹ دیں گے, آپ تو 4 منٹ بولیں, یہ تو زیادتی کی بات ہے. دیکھیں بطول, میں آپ کو بتاؤں, میں کسی پہ الزامات نہیں لگا رہی, مگر جیسا بصرہ صاحب یا صدیق الفاروق صاحب یہ کہہ رہے ہیں, یہ اچھی بات نہیں ہے کرنے کی کہ یہ ہمیں کہہ رہے ہیں ہم فوج کے ساتھ. فوج کی پیداوار یہ لوگ, ان کی قیادتیں فوجی کی نرسریوں میں پلی ہیں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایوب خان کی ڈکٹیٹر جو تھا اس کی کیبنٹ کے منسٹر تھے. یحییٰ خان کے ساتھ, نہیں بات مجھے کمپلیٹ پلیز بصرہ صاحب آپ کو موقع ملے گا, 1 سیکنڈ, بیکاز دس از نہیں, یہ غلط بات ہے نا بطول. اچھا NRO انہوں نے مشرف سے سائن کیا, یحییٰ خان کے ساتھ مل کے ملک ٹوٹا, پیپلز پارٹی کی حکومت آئی, وہ ان کی حکومت آئی. جنرل ضیاء الحق اور جنرل جیلانی کے ساتھ ان کی قیادت نے اپنا سفر تو بہت پہلے آمریت کے ساتھ شروع کیا. ہمیں کہہ رہے جنہوں نے تمام, جس کے اوپر کسی کا سایہ نہیں ہے جنرل کا, صرف جدوجہد ہے, مگر اس کو کیا دیا مشرف نے ہمیں, وزیر اعظم بننے جا رہے تھے عمران خان, مگر بنے تو آپ نا, ہم تو ان کو بہت سائن کرنے چھوڑ گئے. نے معافی مانگی ہے پوری قوم سے, ہاں وہ میری غلطی تھی, ہم وزیر اعظم بننے کے لیے نہیں, ہم کہتے ہیں تو انہوں نے سائن کیا, آپ لوگ تو اپنی غلطی کی معافی بھی نہیں مانگتے. آپ کی قیادت میں سائن کیا ہوتا تو آج پاکستان میں تو کیا نہیں, تو NRO کی وجہ سے آپ نہیں, یہ تو آپ بالکل غلط
غلط کر رہے ہیں. غلط بات بول رہے ہیں. پھر آپ نہیں آنا بیٹھے. آپ دونوں آئے NRO کی وجہ سے, ہم تو یہی موجود تھے. NRO نہ ہوتا نا ججز بحال ہوتے, NRO نہ ہوتا یا مگر ہماری قیادت پھر بھی آتی. آپ بھی آزاد نہ ہوتا. ہم نے انتخاب کیا in the interest of the country, in the interest of the آپ تو ہر چیز کنٹری کے انٹرسٹ میں interest of the کرتے ہیں, اور آپ دونوں کی سوچ ایک ہے, یہ اچھی بات ہے ماشاءاللہ. آپ دونوں پوری قوم جانتی ہے آپ ایک ہی. بات مختلف آپ کی ہے. اور تحریک انصاف میرے کو اٹیک مجھے ایک پوائنٹ بہت زیادہ انٹرسٹنگ لگے کہ نہیں, آپ کتنا عجیب پوائنٹ ریز کر رہے ہیں. NRO کا PTI سے کیا تعلق ہے؟ کس کا؟ NRO کا PTI سے کیا تعلق ہے؟ سائن انہوں نے کیا ہے. میں گزارش کرتا ہوں, چھپ چھپ کے ہمیں اب اس ڈرٹی پالیٹکس سے بطول باہر آنا چاہیے. اب یہ آپ کا دیکھیں بات یہ ہے میڈیا میں صرف یہی ہو رہا ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر الزامات, اور نہیں, آپ کے آنے سے پہلے بڑی ہمبل ڈسکشن ہو رہی تھی. آپ نے ان کو سننا پسند نہیں کیا, انہوں نے آپ کو سننا پسند نہیں کیا, اور وہ صبر میڈیا میں ایٹ لیسٹ میرے پروگرام میں تو ایسا نہیں ہوتا. یہ دونوں گواہیں میں پروگرام میں ایسا نہیں ہوتا. آپ کو ان کو بھی سنا ہے, ان کو بھی سنا ہے. میں نے اگر کوئی بات بغیر دلیل کے یہ ٹھیک ہے, بشیر صاحب مجھے یہ پوائنٹ کلیریفائی کر دیں, اس کے بعد اگلا اسپیکٹ پوچھتی ہوں کہ PTI کا NRO سے کیا تعلق؟ دیکھیں جہاں تک PTI کا تعلق ہے, PTI تو بنی ہی شجاع پاشا کی نرسری کے اندر ہے. آج جب سن تو لینا پلیز, شجاع پاشا جو تھے جب وہ جس طرح لوگوں کو توڑ کر, آج کیا ہوا ہے کہ لوگ ان کو چھوڑ کے واپس جا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ خان صاحب پہلے بھی تو 15 سال ادھر ہی تھے نا. وہ جو ان کے ساتھ وہ جتنے ٹیمیں جتنی وہ ان کی تھی اسٹیبلشمنٹ کی, وہ ساری ٹیم ان کے ساتھ تھی. میں کہتا ہوں چلے, اب الیکشن یہ آ رہا ہے نا, ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں, عوام بہترین جج ہے. مجھے موقع دیں گے ان کے بعد. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ الیکشن سر پہ ہیں, آپ اپنا مینیفیسٹو دیجئے, ہم اپنا مینیفیسٹو دے رہے ہیں, لیکن میری بات سن لیں, ایسے کام مت کیجئے, ایسی سازشیں مت کیجئے, خواہ کوئی بھی کر رہا ہے, جس سے یہ سسٹم میں سمجھتا ہوں پاکستان کے مسائل کا کنٹینیوٹی میں ہے, جمہوریت میں ہے. اگر ہم لوگ ڈیلیور نہیں کر پائے کے بارے میں تو چلو یہ ہے نا کہ شجاع پاشا کی نرسری سے ہیں, آپ کے بارے میں تو یہ ہے کہ آپ لوگ انٹرنلی امریکیوں سے کہتے تھے کہ آئیں ڈرون اٹیکس کریں. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر کوئی یہ تانا دے نا, تو وہ تو ایٹ لیسٹ پاکستان, اگر وہ ایسا کرے تو پاکستانی انسٹیٹیوشن کے ساتھ ڈیل کرے, آپ تو مجھ سے باہر جا رہے ہیں. واحد جماعت ہے. آج یہ جتنے ہمارے دوست باقی کارکن بیٹھے ہیں نا, سب گڑی خدا بخش لاڑکانہ کی طرف مکر کے سیاست کرتے ہیں. ہم شہیدوں کی جماعت ہیں. ہمیں یہ نہ کہا جائے ہم نے کبھی کارگل کی لیکن شہید تو ہو گئے نا, جو لوگ زندہ ہیں وہ تو ملک کے لیے کچھ کریں, صرف شہادت سے تو ملک نہیں آگے چلتا نا. آگے سے ایک بریک لے لیں پھر واپس آتے. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. شاید وہ آپ کے پاس آ رہے ہیں. گڈ اوکے وی آر بیک ناؤ. شوکت صاحب آپ مجھے بتائیں کہ آپ لوگ پالیسیز پہ اختلاف کریں نا, آپ بھی ماضی سے باہر نہیں نکلتے ہیں. دیکھیں بطول بات یہ ہے کہ ہر پارٹی نے اپنی جو ہم منشور دیتے ہیں, اپنی پالیسیز دیتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے, ہم لوگ کولیشن پارٹنرز کے ساتھ پہلی دفعہ تجربہ ہے پاکستان کی ہسٹری میں کہ تمام کولیشن حکومتیں ہیں. پنجاب میں بھی ہم صدیق الفاروق صاحب کی جماعت کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہم لوگوں میں فرشتے ہیں, ہم لوگوں میں بھی غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں, بندہ غلطیوں سے سیکھتا ہے. پالیسیز کی جہاں تک آپ بات کہتی ہیں, دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جو شہید بی بی صاحبہ نے ویژن دیا تھا مفاہمت کا, تمام جماعتیں اپنے اپنے مینیفیسٹو پہ رہیں. ہمیں بڑی خوشی ہے عمران خان صاحب ایک قومی دھارے میں آئے ہیں, جماعت بنے ہیں, ہمیں اس بات کی خوشی ہے. لیکن جہاں پہ نیشنل ایشوز آتے ہیں وہاں پہ اپنی سیاسی دکانداری چمکانے کی بجائے, ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے کی بجائے, وہاں پر آپ بھی پالیسی دیں. ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اکٹھے بیٹھ کے کیا کیا پالیسیز دینی چاہیے. ہمیں دہشت گردی کے اوپر آج میں سمجھتا ہوں انٹرنل اور ایکسٹرنل دونوں پریشر پاکستان کے اوپر ہیں. اس کے لیے ہمیں کم سے کم ایک قوم کا ثبوت. ٹھیک ہے, میں بالکل مجھے ایک کوشچن ریز کرنے تھا, آپ تینوں سے مجھے اس کا جواب چاہیے کہ چلے پہلے آپ دے دیں کہ ایسا کیا مسئلہ ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے سندھ میں MQM کو ناراض نہیں کر سکتی. اچھا مدول آپ جواب لے لیں. آپ کہتے ہیں ناراض کر نہیں سکتی. میرے خیال میں اگر آپ یہ کہتی کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو اس کلچر کو پروموٹ کیا ہے کہ ہم لوگ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے, کراچی پاکستان کا ہب ہے, کراچی پاکستان کی شار آگے ہے, اگر ہم لوگ اکٹھے ہوں گے تو میں ڈیفینیٹلی کہہ سکتا ہوں صرف کراچی نہیں پاکستان آگے بڑھے گا. ہم نے تو اپنی سیاست کو قربان کر دیا. ہمارے پاس سنگل میجورٹی وہاں پہ موجود تھی اسمبلی کے اندر. ہم لوگ
किसी को मेरे साथ जवाब मिला फौजिया दें। साहबा से लेना था। ठीक है। बतूल, ये अपनी सियासत के अच्छा, बारे में हम बेहतर उनको खुद मिलाए कह देते सकते हैं। हैं, बोलने हम दे, उन्हें बोलने जब दे। ये मिलाते हैं उनको तो वो कहते हैं, वो नून वाले जाते हैं, भाई बात ये है कि हमारे साथ एक मिल जाए तो सेकंड, बुरा है, देखिए इनके साथ मिल जाए तो अच्छा एक है। मिनट जी। देखिए प्लीज बसरा साहब, बड़े एहतराम से, कौन किसके साथ मिला ये इशू नहीं है। आपकी अपनी वजीर खारजा, आपके वजीर खजाना मुशर्रफ के लोग बैठे हुए हैं, जो मुशर्रफ के साथी थे वो आपके वजारतों में मुशर्रफ बैठे का ताना आप मत हुए। दिया नहीं करें। नहीं, क्यों ना दे, इसमें आप झूठ है। बोले दे सकते, आप हम नहीं दे तो- सकते। 10 से ज्यादा बात ऐसे लोग हैं, सुनिए, पाकिस्तान बात पीपल्स सुनिए। पार्टी में। जैसे मैं ला रही नहीं हूँ, होता ये है। बात बहुत ज्यादा लोग ये हैं, मैं हाँ। कह रही हूँ कि ये एक अच्छा मौजू नहीं है, इसलिए मत कहिए। आपने शुरू किया तो मैं आपको याद दहानी चलिए, दिला रही हूँ। positive और ये अच्छा, दूसरे dictatorship से बाहर निकले, MQM कुछ के और साथ इनकी सियासत है वो इनकी सियासत है, मगर कौम ये जानती है कि ये MQM ANP पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध में रही इतने सालों तक और आज भी है, और ये कोई सिंध के मसाइल हल नहीं हो सके, और सिंध में दहशत गर्दी इंतहा को पहुंच चुकी है और हमारी इतनी शहादतें हो चुकी। इन्होंने बात की मासूम जानों की, इन्होंने बात की कि ये शहीदों की पार्टी है, अल्लाह उनको जन्नत अता करे, मगर इनका फर्ज नहीं बनता था कि बीबी शहीद के तो कातलों का बता देते सुराग, क्योंकि जरदारी साहब ने तो खुद कहा कि मुझे मालूम है, जरदारी साहब ने ये कहा कि मुझे कातिल पता है कौन है। भाई अगर उनको कातिल पता है तो वो कौम को बताएं कि कौन उनके कातिल चलान थे। कोर्ट में पड़ा तो हुआ उन है। कातिलों को मुशर्रफ उसमें गवाह है। बतूल जिन कातिलों की बीबी साहिबा ने अपने विल में निशानदेही की थी, उनको इन्होंने कातिल लीग से काबिल लीग बना के वजारत उज़्मा में found बिठाया, innocent during the उनको investigation. उन्हीं जनरल मुशर्रफ को प्रोटोकॉल और ऑनर देके इन्होंने बड़ी इज्जत से मुल्क से रवाना किया। लिहाजा ये चीजें छोड़ें, अब बात करें पॉलिसीज की। आपने कहा कि पॉलिसीज, इन्होंने कहा लोगों को पॉलिसीज देनी चाहिए। पीपल्स, हम ही तो वही जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमने तो अपनी पॉलिसीज दी हैं, अब उनमें अगर खराबियां हैं वो इट्स ओपन टू डिबेट, जरूर बताएं, मगर हमें बताएं कि कौन सी पॉलिसीज ऐसी हैं, ये हुकूमत बताए कि इनकी क्या एनर्जी पॉलिसी है। Yes, जिन्होंने मैं बता कहा ठीक कि है, मुझे मेरा ये वही सवाल इतने कि इन्होंने- सदीक साहब क्यों नहीं MQM को नाराज करते हैं सिंध में? देखिए जी, MQM को क्या नाराज क्योंकि कर- जफर अली शाह परसों में प्रोग्राम में इनकी थे, वो बड़े भी गुस्से बढ़ से रही कह रहे थे है। कि जफर वो अली शाह एक साहब को गुंडा छोड़ें। गर्द जमात है, मैं उसको पॉलिटिकल जमात ही नहीं मानता। जफर ये अली आपकी शाह पार्टी साहब को पहुंचे छोड़ें, तो। आप इनके साबिक होम मिनिस्टर जो हैं उनके सारे बयानात जो कुरान पाक हाथ में लेकर उन्होंने किए, अभी इनके जो MNA हैं, अभी जिन्होंने कहा 450 हमारे लोग कत्ल हुए हैं, अभी उन्होंने MQM के हवाले से जो इनके गबोल साहब ने MQM के हवाले से कहा, इनके अपने लोग कह रहे हैं, या सिंध में जो मामलात हैं MQM के हवाले से, या ये जो भत्ता और टारगेट किलिंग और जनाब लैंड ग्रैबिंग और ये सारा कुछ हो रही है, तीनों पार्टियां हुकूमत में हैं, तीनों एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा रही हैं, ये तो इनके लिए है। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करूँगा कि बसरा साहब ने कारगिल की बात की कि कारगिल की जीती हुई जंग, बिल मैं क्लिंटन इन्हें अर्ज़ को कौन करूँगा, जा एक रही है, लम्हा कौन जा आपने रही बात कह दी है ना, प्लीज प्लीज आप मेहरबानी फरमाएं और बिल क्लिंटन की किताब माई लाइफ पढ़ें। आप मेरे ख्याल मेहरबानी में- फरमाएं, एक लम्हा सुन लेना मुझे, मैंने पढ़ी है और मैं लिखी हुई है किताब इस पे, इसलिए मैं कह रहा हूं, मैंने कारगिल अपना एडवेंचर और ट्रैप मैंने तो लिखी है किताब, और उसकी एक लफ्ज़ की तरदीद परवेज मुशर्रफ की मौजूदगी में, जिस दिन उसकी किताब आई है उसके छठे दिन मेरी किताब आ गई है, और उसने एक लफ्ज़ की तरदीद नहीं की किसी ने, ना ISPR ने, ना किसी ने। मैं आपसे अर्ज करूंगा कि फिर उसके अलावा आप इंडियन जनरल्स की किताबें पढ़ें, फिर यहाँ पाकिस्तान में उर्दू डाइजेस्ट से लेके, जिंदगी से लेके, नवाए वक्त अखबार से लेके, तमाम और डॉन से लेके, नेशन से लेके अखबारात पढ़ें, आपको पता चलेगा कि कारगिल की जंग परवेज मुशर्रफ और उसके एक दो साथियों की तबाह कुन पॉलिसी थी, और तो वो आप पॉलिसी, बिल क्लिंटन के एक लम्हा पास सुने नहीं ना, गए थे। सुने एक लम्हा, आप बिल क्लिंटन के आप पास मैं क्यों नहीं एक गए? लम्हा मैं उसका भी जवाब दूंगा, मैं उसका भी जवाब दूंगा अगर किसी दिन कारगिल पे आप प्रोग्राम कर लें। मैं चैलेंज करता हूं, आप कारगिल करें की बात वजह से- मेरे साथ प्रोग्राम, आप लोगों ने जीती हुई हमारे शहीदों के खून का लो सौदा किया जनाब, आपने, मैं जाके, मैं बिल इनसे क्लिंटन पहले के भी पाँव में। कितने चैलेंजेस हुए हैं, ये चैलेंज आपके साथ मैं इनका कबूल करता हूं, और मैं ये कहता हूं कि कारगिल की जो जंग थी वो एक धोखा था इंडिया की तरफ से, और परवेज मुशर्रफ उसमें फंसा, और इंडिया ने उसमें पाकिस्तानी फौज को फंसा ठीक है, के यानी लाइन ऑफ कंट्रोल के पार जाके इन्होंने जो कुछ किया, सारी दुनिया एक तरफ हो गई, सऊदी अरब भी हमें छोड़ गया, चीन भी हमें छोड़ गया। उन्होंने कहा इस मसले पे जब आपकी फौज जो है वो प्राइम लाइन ऑफ मिनिस्टर कौन कंट्रोल था? के दूसरी तरफ, ठीक है, मैं नहीं, बताता हूँ, ठीक है, आज प्राइम आपका मिनिस्टर प्रेसिडेंट नवाज है, शरीफ, प्राइम एक मिनिस्टर मिनट भी सदीक है, साहब, मेरा और जो आप क्वेश्चन दोनों था, अटैच। ठीक है, हम कारगिल पे एक सेपरेट शो कर लेंगे। मेरे क्वेश्चन पे वापस आए, अब जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि
ऐसी क्या सिचुएशन है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फंसी मुझे हुई है बताइए, कि मियां बाकी कोalition मेरा सवाल सुनिए ऐसी क्या सिचुएशन है जिसमें PMLQ के बंदे अगर उठ के कहें कि फॉर एग्जांपल यूनाइटेड नेशन का कमीशन पाकिस्तान नहीं आ सकता, उसको नहीं है इख्तियार कि वो बलूचिस्तान को लेके या फाटा को लेके अपनी इन्वेस्टिगेशंस कर सके और प्रोब कर सके। आपके इत्तेहादी ये कहते हैं आपने एक इत्तेहादी को नाराज करके अब दूसरे इत्तेहादी को यानी MQM को बिल्कुल नहीं नाराज कर बतूल एक बात का जवाब दे दें। अभी मियां शहबाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट था आज से 3 दिन पहले कि अगर MQM 90 शहरा पे आ सकती है तो हम भी 90 जा सकते हैं। मुझे एक बात, इन लोगों ने याद है आपको जब उन लोग साथ मिलकर हुकूमत बनानी थी और बाकायदा इनके मियां नवाज शरीफ साहब के स्टेटमेंट मौजूद हैं, मियां शहबाज शरीफ साहब के स्टेटमेंट मौजूद हैं कि ये दहशतगर्द जमात है, ये भत्ता माफिया भी जो ये कुछ कह रहे हैं। भाई जब आप लोगों ने हुकूमत बनानी थी उनके साथ आप मुज़ाकरात भी शुरू कर दिए, जब वो आपके साथ नहीं आए आपने फिर गालियां देनी शुरू कर दी। ये कल्चर खत्म होना चाहिए। तो प्लीज आप जिन लोगों की बैकिंग है, जो लोग जमहूरी जमातें हैं जो वोट लेकर आती हैं, उनको गाली देना, उनको गुंडा कहना, उनको बदमाश कहना और बाद जब जरूरत पड़े उनको गले लगा लेना, ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं। अब मेरी बात सुनिए ना, अब या तो कौम को ये बता दें कि आप किसी तौर पे MQM के साथ कभी इत्तेहाद नहीं करेंगे, ये मियां साहब ने ऑन रिकॉर्ड कहा है, तो फिर उनसे मुज़ाकरात भी करते हैं। एक बड़ी बात, ठीक है, मुझे फौजी साहब का भी इस पे कमेंट ले दें। शी सो साइलेंट सिंस लॉन्ग जी। नहीं ये इनका भी सुन लें। ये ग्रीन केस लेकर गए थे उसके खिलाफ केस करने लंदन में। एग्जैक्टली। और उसके बाद इनसे पूछे क्या किया इन्होंने। जी मैं बताती हूँ। उसके बाद वो केस आज उसी तक मोहब्बतें इतनी इनके साथ इनकी। अब आप ही सब बताएंगे तो फिर मैं शुक्रिया। वो केस फाइल हुआ था और वो केस आज भी है। और जिस वक्त वहाँ स्कॉटलैंड यार्ड ने वापस आना था यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, तो हमारी हुकूमत ने कोऑपरेट नहीं किया और उनका लेटर था। और मैं आपको इंशाल्लाह अभी इस प्रोग्राम में वो लेटर दिखाती हूँ, मेरे पास है जो उन्होंने यहाँ लिखा था कि वी वांट टू कम टू पाकिस्तान। इमरान खान ने वो केस विथड्रॉ नहीं किया है। क्या किया वो केस वही है। आप इजाजत दीजिए, आपकी हुकूमत क्यों नहीं इजाजत देती? आप उनको आने दीजिए जो इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आ रहे हैं। इमरान खान साहब ने कहा स्टेटमेंट है मैं नहीं लड़ सकता MQM से, उन्होंने कहा है अभी कहा। आप लोगों को इमरान खान के बारे में इल्म है, अगर आप अपनी पॉलिसीज पे साहब उनका दिन दोनों को मैं यस करूंगा जी कि जलसा इनके साथ मिलकर हुआ था। मैं यस अभी जो कराची का जलसा, ना बलोचिस्तान का जलसा, ना लाहौर का जलसा, अल्लाह की क़यादत तो 4 आदमियों में नहीं खड़े हो सकते। गाड़ियों से नहीं निकल सकते। ये इमरान खान थे बतूल में दिखा रही हूँ जो कराची की बात कर रहे हैं। कोई क़यादत पाकिस्तान की बता दे बलोचिस्तान में खड़े हो सकते, 4 आदमियों में ये नहीं खड़े हो सकते। ये इमरान खान थे जिन्होंने वहां जलसा किया, ये हम थे जो हम पाकिस्तान के हर हिस्से के अंदर गए और अब इंशाल्लाह वजीरिस्तान जा रहे हैं। हम पीस रैली करने जा रहे हैं, हम दुनिया को दिखाने जा रहे हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्द नहीं है। आप हमारे शहरियों को मार रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट वो लोग वजीरिस्तान जा रहे हैं। आपके तो प्रेसिडेंट अपनी इसके लिए जिगर चाहिए, इसके लिए गुर्दा चाहिए वजीरिस्तान और बलोचिस्तान जाने के लिए, जो आपकी क़यादत के पास नहीं है। मुझे आपसे चाहिए प्लीज, लास्ट मिनट है। यही सस्ती शोहरत सियासी दुकानदारी पाकिस्तान की बिल्कुल। शौकत साहब लास्ट मिनट है, मुझे सबसे थोड़ी देर बात करनी है। मैं ये कहूँगा जी MQM के हवाले से पीपल्स पार्टी ने मिलकर हुकूमत बनाई, हमने मिलकर हुकूमत बनाई, PTI ने विड्रा कर लिया और भी बहुत से। MQM के हवाले से हमारी एक कौमी पॉलिसी होनी चाहिए, सारी सियासी जमातों को मिलकर बैठना चाहिए। अगर वो अपनी इस्लाह नहीं करते तो फिर सारी सियासी जमातों को मुतफिक होकर कोई एक लायामल इख्तियार करना चाहिए। रह गई इनके वजीरिस्तान जाने की बात, ये शौक से जाएं। ये पहले जनूबी वजीरिस्तान जा रहे थे, वहां शायद इनका गुर्दा रह गया है, अब जिगर लेके जो है वो शुमाली वजीरिस्तान जाएंगे। ज्वाइन करने का बहुत ज्यादा शुक्रिया। नाज़रीन प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। वो मैं आपको